अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं इस वीडियो में ईद उल फितर की सुन्नतें, ईद उल फितर की नमाज और ईद के बारे में कुछ बोलने वाली हूँ। वीडियो ज़रूर से एंड तक देखिए। आप सब भाइयों बहनों को मेरी तरफ से ईद मुबारक और रोज़ों की भी मुबारक हो। जिन्होंने रखे अल्लाह उन्हें कबूल फरमाए और जिनके छूट गए अल्लाह उन्हें माफ़ फरमाए। ईद की खुशी हम क्यों मनाते हैं, पहले मैं ये बता दूं कि रमज़ान का महीना अल्लाह ने पूरा एक हमारे लिए खुशी का महीना बनाया है, जिसमें अल्लाह के जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं, शैतान कैद कर दिया जाता है, जन्नत को रोज़ाना सजा दिया जाता है, अल्लाह का अर्श पहले आसमान पे आ जाता है। ईद के बारे में भी कुछ कह देती हूँ। ईद मुसलमानों का ख़ास त्यौहार है। ईद रमज़ान के रोज़े ख़त्म होने के बाद आती है। मुसलमान साल में 2 ईदें मनाते हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। ईद के दिन ईदगाह में ईद की नमाज अदा होती है। सब छोटे बड़े एक दूसरे से गले मिलकर ईद मुबारक कहते हैं। बच्चे ईदी लेने के लिए बहुत खुश होते हैं। ईद के दिन घर में मज़े मज़े के पकवान बनते हैं, दोस्तों और रिश्तेदारों को दावत दी जाती है। और ईद उल फितर की सुन्नतें और अहकाम भी कहूँगी, गौर से सुनिए। नमाज ईद उल फितर से पहले सदका अदा करें, गुस्ल करें, अच्छा लिबास पहनें, खुशबू लगाएं। नमाज ईद उल फितर से पहले ताक खजूरें खाएं। नमाज ईद उल फितर के लिए ईदगाह जाएं। ईदगाह पैदल जाना, अपने अजीज़ व अक़राब के साथ ईदगाह जाएं और एक रास्ते से जाना और दूसरे रास्ते से वापस आ जाना। घर से ईदगाह जाने तक तकबीर कहना। चलिए तकबीरात भी कह देती हूँ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। चांद रात होती है ना, वो लैलतुल जायज़ा है, इनाम की रात है। अल्लाह ने इस रात को इनाम की रात कहा गया है। और ईद की चांद रात का वजीफ़ा बताती हूँ। 200 मरतबा या रहमान या रहीम पढ़ें। या रहमान या रहीम पढ़कर अपने रिज़्क़ के लिए दुआ करें। इस अमल को करने से इंशाअल्लाह आपके रिज़्क़, दौलत, पैसों में बरकत होगी और आपके तमाम परेशानियां दूर हो जाएगी। आप ये वजीफ़ा ज़रूर से करें। चलिए ईद की नमाज़ पढ़ने के तरीक़े के बारे में बात करेंगे। ये एक सुन्नत नमाज है, वाजिब नहीं है। ईद की नमाज को आप सनराइज से लेकर ज़वाल के वक्त तक पढ़ सकते हैं, लेकिन ना सनराइज से पहले पढ़ सकते हैं और ना ही ज़वाल के बाद पढ़ सकते हैं। और एक बात, ईद की नमाज औरत पर वाजिब नहीं है। अगर नहीं पढ़े तो गुनाह भी नहीं मिलेगा। अगर कोई औरत ईद की नमाज पढ़ना चाहते हैं तो वो 2 रकात नफिल शुक्राना की नमाज अदा कर सकते हैं। अगर आप दिल की सुकून और इत्मीनान के लिए ईद की नमाज़ पढ़ना चाहते हों तो नमाज ईद का तरीक़ा बताती हूँ। पहले नियत करें, मैं ईद उल फितर की 2 रकात वाजिब 6 तकबीरों के साथ पढ़ती हूँ, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरा काबे की तरफ, अल्लाहु अकबर। इस तरह नियत करें। चलिए बताती हूँ कि कैसे नियत करें और कैसी नमाज़ पढ़नी है, सारा तरीक़ा बताती हूँ, देखिए वीडियो को। फिर नियत करें, मैं ईद उल फितर की 2 रकात वाजिब 6 तकबीरों के साथ पढ़ती हूँ, वास्ते अल्लाह के, मुँह मेरे काबे के तरफ, अल्लाहु अकबर। और फिर सनहा पढ़ें। फिर हाथ उठाएं और अल्लाहु अकबर कहकर हाथ छोड़ दें और फिर हाथ उठाएं, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ छोड़ दें और फिर हाथ उठाएं और अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लें। फिर उसके बाद सूरह फातिहा कोई एक सूरा पढ़ें। मामूल के मुताबिक रुकू और 2 सजदे करें और दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं और दूसरी रकात में सूरह फातिहा और एक सूरा पढ़ें और फिर 3 तकबीरें पढ़ें। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु
اکبر اللہ اکبر۔ پھر چوتھی تکبیر میں بغیر ہاتھ اٹھائے اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں۔ معمول کے مطابق 2 سجدے اور اتحیات اور درود شریف پڑھ کر سلام پھیریں۔ اس طرح نماز عید الفطر کی نماز ادا کریں۔ چلیے آئیے آپ بھی دعا میں شامل ہو جائیے اور آمین کہیے۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یا رب کریم، یا حنان، یا منان، یا اللہ آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ ہم گنہگاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر۔ ہم سیاہ کار ہیں لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنی ہر گناہ کی معافی مانگتے ہیں جو تنہائی میں کیا یا محفل میں کیا، نادانی میں کیا یا انجانے میں کیا۔ اللہ اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبے کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ اے میرے اللہ، جس طرح تو رات کو دن میں بدل دیتا ہے اسی طرح ہماری مشکلات کو آسانی میں، بیماریوں کو تندرستی میں، نفرتوں کو محبتوں میں اور غم کو خوشیوں میں بدل دے۔ اے اللہ پاک، ہماری دعاؤں کو ایسے قبول فرما کہ ہماری زبانوں پر شکر کے سوا کوئی دعا نہ رہے۔ اے اللہ، مجبور لوگوں کی مجبوریاں ختم کر دے، اپنی رحمت کے صدقے ہر گھر میں خوشیوں کی بارش عطا کر دے۔ یا اللہ، ہمارے روزوں کو قبول فرما اور ہمیں لیلۃ القدر کی برکت نصیب فرما۔ یا اللہ، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائی، بس اپنی بارگاہ میں ہمارے روزے قبول فرما۔ یا اللہ، عید آ رہی ہے، ہر کوئی عیدی کا مطالبہ کرتا ہے ایک دوسرے سے، لیکن اللہ میں تجھ سے عیدی کا مطالبہ کرتی ہوں، تو میری جھولی میں مغفرت، بخشش، تیرا کرم اور فضل ڈال دے۔ میرے والدین کے لیے، میرے اہل و عیال کے لیے اور میری آنے والی نسلوں کے لیے میری جھولی میں دنیا و آخرت کا بھرپور فضل ڈال دے۔ مبارک مہینہ ہے مولا، جو ہمارے حق میں بہتر ہے ہمیں عطا فرما دے، جو ہمارے حق میں بہتر نہیں اے اللہ اس کا خیال بھی ہمارے دل سے نکال دے۔ اے اللہ، ہم سے بھی راضی ہو جا، ہمارے یہ ٹوٹے پھوٹے سجدے قبول کر لے۔ اے میرے مالک، ہر شر سے، ہر گناہ سے، آنے والی تمام آفتوں سے اور شیطان کے وسوسے سے بچا لے، ہمیں سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اپنے حفظ و امان میں رکھ اور ہماری تمام نیک حاجات کو غیبی مدد سے پورا فرما دے۔ اے اللہ، میرے شوہر کی لمبی حیات عطا فرما اور مجھے ان کا ساتھ نصیب فرما۔ یا اللہ، میرے شوہر کی روزگار میں مدد عطا فرما اور ہمیں حلال رزق عطا فرما۔ اے اللہ، میں جو دعا مانگی اس کو قبول فرما اور جو مانگنے سے رہ گئی ہوں تو اس کو بھی قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یہ ویڈیو عید سے پہلے ڈال رہی ہوں تاکہ آپ کو اس سے کچھ جاننے کو مل جائے۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو پلیز لائک، شیئر اینڈ کمنٹ اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مائی چینل۔ بائے، اللہ حافظ فرینڈز، ٹیک کیئر۔